बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद सलमान, आप देख रहे हैं MS ऑफिशियल। नून लीग और नून लीग के वर्कर्स या ये कह लें कि नून लीग के जो वज़रा हैं वो आपस में मतलब आमने सामने आ गए हैं। ख्वाजा आसिफ ने गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत को आड़े हाथों लिया, हुकूमत की पॉलिसियों के आड़े हाथों लिया, हुकूमत की कारकर्दगी को आड़े हाथों लिया। किस हुकूमत को? अपनी हुकूमत को। क्योंकि शायद ख्वाजा आसिफ को इस बात का यकीन हो गया या एहसास हो गया है कि ये इनकी आखिरी हुकूमत है। इसके बाद इनको शायद ही अब जो है वो पार्टी से टिकट मिले या वो किसी वजारत का या पार्टी का कोई हिस्सा हासिल ले सके। क्योंकि ख्वाजा आसिफ जो हैं वो नवाज़ शरीफ साहब के मंजूर नज़र हैं, नवाज़ शरीफ साहब के बड़े दरीना साथी हैं, बड़े करीबी साथी हैं। तो शायद नवाज़ शरीफ साहब इस वक्त किसी हद तक साइड लाइन है, तो इस वजह से भी शायद उनको ये एहसास हुआ हो कि यार अब तो मेरा तो बड़ी है ही नहीं, तो अब तो शायद मैं ज़्यादा टाइम इस पार्टी में ना चल सकूं। और फिर दूसरी सबसे बड़ी बात ये, ख्वाजा आसिफ को जो सबसे ज़्यादा दुख और अफसोस है ना, वो अपने सियालकोट के डूबने का है। वो अपनी नाअहली को, अपनी कमज़ोरियों को इस हुकूमत में ढूंढ रहे हैं जो कि शहबाज शरीफ साहब की है। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म, तो वो शायद अपनी कमज़ोरियों को यहाँ पे लेकर आ रहे हैं ताकि वो ये परसेप्शन रख सकें कि भाई देखें, मैंने तो अपने जाते जाते भी, मैंने तो अपने आखिरी दिनों में, मैं तो उस वक्त जब मैं मिनिस्टर था, बड़ा मतलब एक अहम वजारत थी मेरे हाथ में, दिफाई वजारत थी मैं, तो उसके बावजूद मैं हुकूमत की पॉलिसियों पे मैंने हुकूमत क्रिटिसाइज़ किया और हाइब्रिड निज़ाम और मतलब अपने दूसरे मामलात पे भी कहा कि हुकूमत ने यहाँ पर लिया, इतने पावरफुल लोग होते हैं हुकूमत, वो चाहे तो यूँ कर सकते हैं, ऐसा कर सकते हैं, यूँ मामला निपटा सकते हैं। इसके बरक्स हुकूमत की जानिब से, मतलब हुकूमत की ही जानिब से, इन्हीं की जानिब से, इन्हीं की पार्टी से जो दूसरे मंजूर नज़र हैं, वो भी वफाकी वज़ीर हैं जनाब हनीफ अब्बासी साहब। उन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब की बातों का बड़ा बुरा मानते हुए इसका तुर्की बतुर्की जवाब दिया, और ऐसा जवाब दिया कि ख्वाजा आसिफ ने असेंबली में क्या फरमाया था, जो उन्होंने दहाड़ा, उन्होंने तो बोला क्या भाई कुछ लोग ऐसे हैं जो कि वो इस निज़ाम को, जमहूरी निज़ाम को हाइब्रिड निज़ाम कह रहे हैं, और कभी यहाँ कह रहे हैं कि हम हुकूमत से निकल जाएं, और भाई आपको इतनी परेशानी तो आप हुकूमत से चले जाएं। मतलब उन्होंने आसरा ही नहीं किया। हनीफ अब्बासी साहब ने अपनी शहबाज शरीफ साहब की दोस्ती का भरपूर उन्होंने इज़हार किया कि भाई आप नवाज़ शरीफ साहब के दोस्त हैं तो हम शहबाज शरीफ साहब के दोस्त हैं। क्योंकि अब मसला ये है ये जो एक परसेप्शन था ना, जो ये दिखाया जा रहा था कि हुकूमत जो है वो ख़ानदानी नहीं है, आप सब मिलकर कर रहे हैं, भाई कहीं ना कहीं तो इनमें मामलात ख़राब हैं शरीफ फैमिली में। क्योंकि जब ये PDM की हुकूमत थी तो उस वक्त मुज़ाहमत का और मुफ़ाहमत का एक बयानिया बड़ा चला था। मरीम नवाज़ साहिबा की तरफ से जो है वो मज़ाहमत पर ज़ोर दिया जाता था, जबकि शहबाज शरीफ साहब जो थे वो मुफ़ाहमत की बातें किया करते थे। तो इसमें भी काफ़ी चीज़ें सामने आई, बहुत कंट्रोवर्शियल हुए ये लोग। लेकिन क्या करते, उस वक्त तो इनको हुकूमत बनानी थी, कुछ ना कुछ लेके चलना था, अपोजिशन की जमातें साथ थीं, तो इस वजह से ये ज़्यादा पुरज़ोर उस पर नहीं थे। लेकिन अब जबकि हमज़ा शहबाज साहब जो कि वज़ीर आला पंजाब बनने के लिए पुरुमीद थे, उन्होंने बड़ी कोशिशें भी की, और ज़ाहिरी बात है उनके वालिद जनाब शहबाज शरीफ साहब भी यही कोशिश कर रहे थे कि उनका बेटा वज़ीर आला बने, जिस तरह नवाज़ शरीफ साहब कोशिश कर रहे थे कि उनकी बेटी वज़ीर आला बने। लेकिन ज़ाहिरी बात है अब वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब को एक तरह से साइड लाइन करके, या वो ख़ुद साइड लाइन हो के वक्ती तौर पे, क्योंकि अभी भी मियाँ साहब की तो कोशिश यही है ना कि भाई मैं अपनी ज़िंदगी में जाते जाते भी एक दफ़ा मैं सदर बनूं। जो सदारती निज़ाम वाला जो मामला चल रहे हैं वो भी किसी हद तक सही है। जो शहबाज नवाज जरदारी साहब को साइड लाइन करने की बातें हो रही थीं, वो मतलब ऐसे ही नहीं थे कि हवाओं में तीर चल रहे थे, वो बातें थीं, वो बातें हैं, और हो सकता है आने वाले दिनों में कुछ ऐसा ही हो जाए। अभी इन्होंने आर्मी चीफ साहब को तो इन्होंने 15 साल के एक्सटेंशन वाला जो इनका मामला है, वो तो फील्ड मार्शल साहब का तो तकरीबन ऑलमोस्ट ये समझ लें कि हो गया है। तो अच्छा, एक तो ये मामला हो गया, नून लीग में आपसी में बड़े तकरार चल रही है। दूसरी जानिब जो हमारी PTI है,
مطلب پاکستان کی جو بڑی جماعت ہے پاکستان تحریک انصاف، اس میں عمران خان صاحب کے جو معاملات ہیں سو ہیں، وہ ان کی صحت کو لے کے ابھی معاملات ہیں، ان کی صحت کو لے کے پارٹی کے اندر بھی بڑے اختلافات ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ نے بتایا اور ڈاکٹرز نے بھی بتایا اور دوسرے نے بھی بتایا کہ عمران صاحب کے کان کا اور ایک آنکھ کا بڑا مسئلہ چل رہا ہے اور ان کی ہارٹ بیٹ بھی سلو آئی ہے۔ تو ایک طرف تو یہ باتیں ہیں، دوسرا ان کا معاملات ہاسپٹل کے جو چلی رہے ہیں، اور دوسرا لیکن کل جو بیرسٹر گوہر صاحب کی ملاقات ہوئی خان صاحب سے، تو اس میں انہوں نے باہر آ کے کہا خان صاحب تو فٹ ہیں، بہترین فرسٹ کلاس ہیں، کوئی ان کو وہ نہیں ہے۔ مطلب ایک تو یہ بات ہے، دوسرا علی امین گنڈا پور صاحب ایک بار پھر کھل کر سامنے آ گئے، اور اس بار تو وہ اتنا کھل کر سامنے آئے ہیں کہ انہوں نے تو عمران خان صاحب کی پالیسی کو بالائے طاق رکھ دیا۔ یہ تو رکھا ہی رکھا، انہوں نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ عمران خان صاحب کے جو اسٹیبلشمنٹ سے معاملات ہیں وہ خان صاحب خود دیکھیں گے۔ دوسرا، ان کو حکومت سے بات کرنی چاہیے، اگر میری خان صاحب سے ملاقات ہوئی تو میں ان کو بولوں گا کہ وہ اس حکومت سے مذاکرات کریں اور بات کریں۔ یار علی امین گنڈا پور صاحب پتہ نہیں کون سی دنیا میں رہ رہے ہیں، مطلب ان کے حواس کہاں پر ہیں، وہ کون سا، مطلب واقعی وہ شہد زیادہ پی رہے ہیں کہ آج کل وہ شہد کا استعمال زیادہ کر رہے ہیں، اتنی کمزوری ہو گئی ہے ان کو کہ وہ اپنی یادداشت کو مینٹین رکھنے کے لیے، اپنے حواس کو باختہ رکھنے کے لیے وہ شہد کا استعمال میرے خیال ہے زیادہ کر رہے ہیں۔ میرے الفاظ شاید کوئی غلط ہوں لیکن مجھے کہنا پڑ رہے ہیں یہ الفاظ، کیونکہ وہ خان صاحب نے کھلے الفاظ میں کہا کہ کچھ بھی ہو جائے اس فارم 47 کی حکومت سے مذاکرات تو نہیں ہونے، کچھ بھی ہو جائے بات ان سے کریں گے جو بات کرنے والے ہیں، جن کے ہاتھ میں حالات اور معاملات ہیں، اور کلیئر کہہ دیا کہ اس حکومت سے مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اس سے پہلے بیرسٹر گوہر صاحب نے جب ملاقات کی تھی تب بھی انہوں نے کہا تھا، شہباز شریف صاحب کا پیغام پہنچایا تھا، لیکن خان صاحب نے کلیئر منع کر دیا، انفیکٹ کہ جواب ہی نہیں دیا تھا۔ اور علیمہ خان صاحبہ جب اس سے پہلے جب یہ آئیں، ان کی ملاقات ہوئی تھی تب بھی انہوں نے کلیئر کہا تھا کہ مذاکرات کے دروازے اس حکومت سے بند ہیں، مطلب مذاکرات ہونے ہی نہیں ہیں۔ اب علی امین گنڈا پور صاحب کل بھی اور پرسوں بھی وہ پہلے تو وہ کالا باغ ڈیم کی بات کی انہوں نے کہ کالا باغ ڈیم بننا چاہیے اور ایسا ہونا چاہیے، وہ ضروری ہے۔ بھائی چھوٹے چھوٹے ڈیم زیادہ پہلے ضروری ہے، جو کہ ایک پالیسی ہے، صحیح ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ انہوں نے کہا، کل تو انہوں نے وعدی کر دی، انہوں نے وہ صدارتی اس کا بھی انہوں نے وہ اوکے کر دیا کہ یار وہ صدارت جو ہے وہ ہونی چاہیے، وہ صدارتی معاملات ہونے چاہیے، فلانا ڈمکانا۔ مطلب آپ کہاں ہیں؟ اور کالا باغ ڈیم پہ تو اسد کیسر صاحب نے ایک لمبا چوڑا ٹویٹ بھی ٹھوک دیا کہ بھئی یہ ان کا اپنا پرسنل اوپینین ہے اور اس میں پارٹی کی کوئی پالیسی نہیں ہے اور فلانا نہیں اس وقت۔ اور علی امین گنڈا پور صاحب جس ڈگر پہ چل رہے ہیں، جو میسیجز، جو باتیں وہ پہنچا رہے ہیں، جو باتیں وہ کر رہے ہیں، وہ صاف کلیئر ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کا پیغام آگے پہنچا رہے ہیں۔ اور پھر دوسرا، خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو رہی ان کی۔ جب یہ آپ کو یاد ہے کے پی کے کا بجٹ کا معاملہ ہوا تھا، خان صاحب بڑے ناراض ہوئے تو وہ اگلے دن بیرسٹر سیف اور علی امین گنڈا پور صاحب عمران خان صاحب کے چرنوں میں بیٹھے ہوئے تھے۔ کیوں بھائی، کیسے بیٹھ گئے آپ؟ اب آپ کو ملاقات کیوں نہیں ہونے دے رہی؟ اس وقت کیسے ملاقات ہو گئی آپ کی؟ سیدھی سی بات ہے، علی امین گنڈا پور چاہیں تو 2 منٹ کا کام ہے، وہ اگلے دن جا کے، ابھی جا کے وہ ملاقات کر سکتے ہیں، لیکن وہ جان پوچھ کے نہیں کر رہے۔ شاید ان کو نجم سیٹھی صاحب کی چڑیا کی طرح کسی چڑیا نے، کسی طوطے نے بتا دیا ہے کہ اگر آپ خان صاحب کے پاس گئے نا، ملاقات کرنے گئے، تو شاید یہ آپ کی آخری ملاقات ہو، کیونکہ خان صاحب نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ بھئی اگر آپ کے پی کے میں ڈیلیور نہیں کر رہے ہیں نا تو آپ ختم کریں، بھئی آپ اس حکومت کو ختم کریں، آپ چھوڑ دیں سارے معاملات، ختم کریں، بند کریں یہ دکانیں بند۔ تو شاید علی امین گنڈا پور صاحب اس وقت ڈرے ہوئے ہیں، گھبرائے ہوئے ہیں کہ اگر میں خان صاحب کے پاس گیا تو خان صاحب یہ نہ کہہ دیں کہ بھئی اب آپ ایک کام کریں، علی امین گنڈا پور صاحب اپنا بوریا بستر اٹھائیں اور سی ایم ہاؤس سے باہر نکلیں اور ٹاٹا بائی بائی کریں، ہم دیکھ لیں گے اپنے حالات اور معاملات ہم چلا لیں گے۔ تو ہو سکتا ہے علی امین گنڈا پور صاحب کو یہ سننے کو مل جائے اور وہ اس وجہ سے خان صاحب سے ملاقات نہیں کر پائے۔